अमरीकी सदर ने पाकिस्तान की दरख्वास्त मान ली है। तो पाकिस्तान ने ये दरख्वास्त की थी अमरीकी सदर से कि 2 हफ्ते की तौसीक की जाए डेडलाइन में, और अमरीकी सदर ने पहले कहा कि इस पर गौर किया जा रहा है, तजावीज़ पर हुकाम से बातचीत की जा रही है, और अब अमरीकी सदर ने पाकिस्तान की दरख्वास्त मान ली है और डेडलाइन में 2 हफ्ते की जो है वो तौसीक कर दी गई है। अमरीकी सदर पाकिस्तान की दरख्वास्त मान चुके और उन्होंने वजीर आजम शहबाज शरीफ का खैर मकदम भी किया था, उनकी तारीफ की थी। हमारे फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने फ्रंट लाइन पे रहकर गुफ्तगू की, तमाम तर मामले को लीड किया और नतीजा ये आया कि पाकिस्तान का जो जज्बा है अमन के हवाले से, खैर सगाली के हवाले से, वो रंग ले आया है और अमरीकी सदर ने डेडलाइन में 2 हफ्ते की तौसीक कर दी है। पाकिस्तान की सफारती कोशिशें रंग ले आई हैं। सदर ट्रंप ने वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल की दरख्वास्त मानी और 2 हफ्ते की तौसीक कर दी है अमरीकी सदर ने डेडलाइन में। अमरीकी सदर ने पाकिस्तान की दरख्वास्त मान ली। फैसला वजीर आजम पाकिस्तान और फील्ड मार्शल से गुफ्तगू के बाद किया गया। यकीनी तौर पर पाकिस्तान की ये सिफारती कोशिशें तारीख में सुनहरी हरूफ से लिखी जाएंगी। पाकिस्तान ने सिफारती कोशिशें करते हुए इस खित्ते को जंग की लपेट से बचाया है और अमरीकी सदर ने पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दरख्वास्त को मंजूर करते हुए जंग बंदी पर रजामंदी जाहिर कर दी है। 2 हफ्ते की तौसीक की गई है। अमरीकी सदर की जानिब से जो डेडलाइन दी गई थी कि वो आज के रोज़ ईरान पर बहुत बड़ा हमला करने जा रहे थे, लेकिन अमेरिका की जानिब से अब ये कह दिया गया है अमरीकी सदर की जानिब से कि वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दरख्वास्त को मंजूर करते हैं और जंग बंदी पर उन्होंने रजामंदी जाहिर कर दी है। ये खित्ता जो कि जंग के दहाने पर था, अमरीकी सदर की जानिब से ये ऐलान कर दिया गया है। बड़ा ऐलान है मौजम, और इसी पर बात करेंगे। सुमेरा हमें ज्वाइन कर चुके हैं। सुमेरा, हम इसी अच्छी खबर का इंतजार कर रहे थे। अमेरिका की तरफ से तो हो गया कि डेडलाइन में 2 हफ्ते की तौसीक, वजीर आजम की बात की लाज रखी गई, उन्होंने फील्ड मार्शल से गुफ्तगू की। आपके पास क्या डिटेल्स हैं? जी बिल्कुल, हम इन तफसीलात को तकरीबन 11:15 बजे शब से फॉलो कर रहे हैं और पाकिस्तान की जानिब से पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और उनके साथ उनकी टॉप सिविल मिलिट्री ब्रास, वो एक्टिवली इस तमाम तर डिप्लोमेटिक के एंगेजमेंट को लीड कर रहे थे और नतीजा वही आया अल्हम्दुलिल्लाह जिसकी तवक्को की जा रही थी। और इसमें किसी भी फरीक की हार जीत नहीं है, इसमें लोगों की जीत है। वो मासूम लोग जो इस जंग का निशाना बन सकते थे, ईंधन बन सकते थे, पाकिस्तान ने उसी दर्द दिल को रखते हुए इस तमाम तर सीज फायर, इसको हम सीज फायर कहें या एक्सटेंशन इन अदर डेडलाइन कहें, वो दोनों हिसाब से ही वो बात बेहतर है कि ईरान और अमेरिका के माबैन उस डेडलाइन में 2 हफ्ते की तौसीक की गई है। इसको हम एक्सटेंडेड विंडो भी कह सकते हैं और इसको हम नेविगेटेड विंडो भी कहेंगे। डिप्लोमेटिकली इसमें 15 से 45 दिन का एक्सटेंशन हो सकता है। अब सबसे बड़ी बात यह है कि आबनाए हुर्मुज़ के हवाले से जो है उसका ऐलान का इंतजार किया जाएगा ईरान की जानिब से। और मेरी इत्तलात के मुताबिक अभी पाकिस्तान की जानिब से इंतजार किया जा रहा है कि ईरान का जैसे ही उनको केबल रिसीव हो वो उसको वाशिंगटन के साथ शेयर करें। और मेरी इत्तलात ये भी कहती हैं कि पाकिस्तान की सिविल मिलिट्री लीडरशिप इस वक्त ईरान के जवाब के इंतजार में है। मगर व्हाइट हाउस की जानिब से जो ऐलान किया गया है प्रेसिडेंट ट्रंप की जानिब से, वो आई एम श्योर, और हमारे पास मुसद्दिका इत्तलात है कि पाकिस्तान के फील्ड मार्शल और चीफ ऑफ यकीनी तौर पर ये सुमारा बड़ी कामयाबी है सिफारती सतह पर पाकिस्तान की। ये कहिएगा कि इससे अगला जो चैलेंज है वो यकीनी तौर पर जो मुज़ाकरात होने हैं, दोनों फरीकैन ट्रस्ट डेफिसिट भी रखते हैं एक दूसरे पर, तो आपको क्या लगता है मुज़ाकरात एक तो इस्लामाबाद में होते आपको नज़र आ रहे हैं, दूसरा आप क्या समझती हैं कि मुज़ाकरात नतीजा खेज हो सकेंगे? देखिए, नतीजा खेज इनको बनाना होगा। अभी इनिशियल फेज में पाकिस्तान को कामयाबी मिली है और ये कुछ छोटी मोटी कामयाबी नहीं है। इस्लामाबाद अकॉर्ड का नाम इसको अभी से दिया जा रहा है, मगर इसमें हमें वेट करना होगा 2 फेज डील जो है वो इसमें अडॉप्ट किए जाने का इम्कान है। आज 7 अप्रैल को इसके अंदर काम शुरू किया गया था और आपने देखा कि अभी 8वीं अप्रैल का जो है वो पूरा दिन इसके अंदर तमाम तर इन टर्म्स ऑफ रेफरेंसेस को डिस्कस करने में जो है वो लगाया जाएगा। ईरान ने जो वाटरवे की रीओपनिंग की पहले जितनी भी रिक्वेस्ट थी उसको रिजेक्ट किया था। अब देखना ये है
کہ اب ایران کی جانب سے آبنائے ہورمز پر کیا ڈیسیجن آتا ہے، کیونکہ بڑا ایک ٹیکنیکلی بڑا چیلنجنگ جو ہے وہ مرحلہ ہوگا جو اس کو ری اوپن کرنے کا بھی ہوگا۔ آپ بھی سمجھتے ہیں کہ امریکہ کی جانب سے جب یہ یقین دہانی آ جانا، امریکی صدر اگر تسلیم کر چکے ہیں تو یقینی طور پر یہ بات پہلے منوا لی گئی ہوگی ایران سے بھی کہ اسٹریٹ آف ہورموز وہ اوپن کرے گا؟ جی، ابھی اس میں ہمیں باضابطہ اعلان جو ہے اس کا انتظار کرنا پڑے گا ایران کی جانب سے، کیونکہ امریکی صدر ٹرمپ کی جانب سے بھی مزید بیانات آ رہے ہیں اور پاکستان کی جانب سے درخواست کی گئی ہے کہ دونوں فریقین جو ہے ان کو بیان بازی اس میں ایک تو بہت احتیاط کرنی ہوگی اور اس تمام تر سیز فائر کے انیشیشن کو ایک کانکریٹ انجام تک پہنچانے کے لیے کوشش کی جائے کہ 2 فیز ڈسکشن جو ہے وہ ہو، اور مجھے پورا یقین ہے کہ اس میں اسلام آباد ہی جو ہے وہ نیگوسیشن ٹیبل کو ہوسٹ کرے گا، مگر 2 فیز ڈیل بہت ضروری ہے اکارڈنگ ٹو اسلام آباد اکارڈ، اور ایک امیڈیٹ سیز فائر جو کہ انیشیٹ آج سے ہو گیا ہے، اب وہ لیڈ کرے گا اسٹریٹ آف ہورمز کی ری اوپننگ کے لیے، کیونکہ 15 دن تو کہا گیا ہے، مگر مجھے لگتا یہی ہے کہ 15 دن سے ایکسٹینڈ ہو کے 45 دن تک کی ونڈو پہ جائے گا۔ ریجنل فریم ورک اس میں بہت ضروری ہے، اس کے اوپر فوری طور پر کام شروع کیا جائے گا کہ فائنل اگریمنٹ جو ہے اس کو کس طرح کا ہونا چاہیے، اس پر کام کیا جائے گا۔ اسٹریٹ کو مینج کرنا ایک بہت بڑا چیلنج ہے، میں بار بار اس لیے بات کر رہی ہوں کہ اب اگلا فیز آپ کے سامنے اسٹریٹ کی ری اوپننگ، اس کی مینجمنٹ، اس کے ٹرمز آف ریفرنس اور اس میں کانفیڈنس بلڈنگ میجرز، اس کے اوپر اب مزید بات چیت جو ہے وہ ہونے والی ہے، اور 10 نکاتی تجویز جو ہے ایران کی جانب سے، دیکھتے ہیں کہ اب مزید امریکہ کی جانب سے فالو اپ اسٹیٹمنٹ اس کے اوپر کیا آتا ہے۔ اچھا سمیرا، 2 ہفتوں کا وقفہ حتمی معاہدے کو مکمل کرنے کے لیے استعمال کیا جائے گا صدر ٹرمپ کی جانب سے، یہ بھی ایک پازیٹیوٹی ہے، یعنی امریکی صدر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بہت بیک فٹ پہ چلے گئے ہیں۔ کل تک جو وہ یہ کہتے تھے کہ آج صبح امریکہ کے ٹائم کے مطابق 8 بجے تک کا وقت ہے، اس کے بعد ایک بہت بڑا حملہ ہوگا، ہستی سے ایران کو غالباً ان کے مطابق ختم کر دیا جائے گا۔ بہت بیک فٹ پہ جانا اور پھر اتنی پازیٹیوٹی شو کرنا، ایک تو اس میں وزیر اعظم کا کردار، پھر فیلڈ مارشل کا کردار، اور کیا وجوہات آپ کو سامنے لگتی ہیں کہ ہو سکتی ہیں؟ دیکھیں، اس کے اندر فیلڈ مارشل کا کردار بہت اہم ہے۔ ابھی میں اور آپ ہی کچھ دیر پہلے بات کر رہے تھے کہ اس کی بنیاد رکھی جا چکی تھی 12 روزہ جنگ میں، جب فیلڈ مارشل واشنگٹن جا کر ان کی 1 on 1 ملاقات ہوئی تھی، اور اس ملاقات کے بعد بھی ہندوستان میں بہت چیخو پکار ہوئی کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ان کے وزیر اعظم کو اگنور کر کے پاکستان کے چیف آف آرمی اسٹاف کو بلا کر اتنی عزت دی گئی، ان کو ان کے ساتھ 1 on 1 لنچن جو ہے وہ کیا گیا۔ تو یہ چیزیں بنیاد بن چکی تھی، ابھی دوبارہ سے اس کا ایک فیز 2 انیشیٹ کیا ہے، اور فیلڈ مارشل کو اس میں 100% کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے پاکستان کی سول ملٹری جتنی بھی ڈپلومیٹک مشین ہے اس کو ٹریگر کر کے انہوں نے واشنگٹن کو کنونس کیا اور ایران کو کنونس کیا۔ آج شب سے جو مذاکرات ہاٹ لائن کے ذریعے جاری تھے، اس میں تمام تر ایمبیسیز جو اسلام آباد میں امریکی ایمبیسی، اسلام آباد میں ہی ایرانی ایمبیسی، اور واشنگٹن میں پاکستانی اور ایرانی ایمبیسی، اور اسی طرح تہران میں پاکستانی ایمبیسی، یہ سب آن بورڈ تھے، اور انہوں نے یہ تمام تر منٹس نوٹ کیے ہیں۔ مگر کلاسیفائڈ جتنی ڈسکشن تھی، کانورسیشن تھی، وہ جے ڈی وینس اور ان کے ڈیلیگیشن کے ساتھ جو کہ واشنگٹن میں تھے، ان کے ساتھ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی ہوئی ہے، جبکہ وزیر اعظم شہباز شریف ایرانی سائڈ سے بھی رابطے میں تھے، اور فالو اپ میں ایرانی قیادت سے بھی فیلڈ مارشل کی حتمی ملاقات جو ہے وہ وایا ہاٹ لائن ہوئی ہے۔